अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल केस नंबर 9 की नेक्स्ट एपिसोड बहुत धमाकेदार और इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में अब अली के बारे में न सिर्फ कामरान को ये पता लग जाएगा कि यही सारा मास्टरमाइंड है जिसकी वजह से मेरा बना बनाया गेम बिगड़ गया है, बल्कि अब कामरान को ये भी पता लग जाएगा कि अली ही शहर का एक्स हस्बैंड भी है। और वहीं अब अली कामरान के खिलाफ सबूत किस तरह से इकट्ठे करने के बाद शहर की वकील तक पहुंचाकर कामरान को एक्सपोज करने वाला है। और इसी के साथ शाजिया की वीडियो अपलोड न होने के बाद शाजिया शहर के खिलाफ क्या सबूत पेश करने वाली है जिसकी वो कामरान से मुंह मांगी कीमत भी वसूल करेगी, तो इस बारे में बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो नाजरीन, जैसा कि अब कामरान ने पुलिस इंस्पेक्टर शफीक के साथ मिलकर और अपने साथ बुखारी को भी शामिल करने के बाद जो गेम खेली थी उसमें तो कामरान इस वक्त फिलहाल बुरी तरह से नाकाम हो चुका है। और जैसा कि अली ने KKR कंपनी ज्वाइन ही इसीलिए की थी कि वो शहर के खिलाफ होने वाली हर साजिश और हर चाल का रिकॉर्ड जमा कर सके, इसीलिए तो अली ने भी कामरान के ऑफिस में और उसके रूम में एक डिवाइस लगा रखी है जिससे अली को कामरान की हर बात का पता चल जाता है, क्योंकि कामरान इस केस की सारी प्लानिंग घर से ज्यादा ऑफिस में करता है। और वहीं रोहित के रूम में भी अली ने डिवाइस लगा रखी है जहां उसकी हर बात से अली को मालूमात मिलती है, इसीलिए अब यहां अली के पास बहुत से ठोस सबूत मौजूद हैं जिसकी बुनियाद पर वो शहर को कामरान की इस घिनौनी साजिश से बचा सकता है। तो नाजरीन, जैसा कि अली ने तो आज शहर को बचा लिया है, यानी जिस तरह से अली ने पुलिस इंस्पेक्टर का पीछा किया और शाजिया को उनके साथ देखा, अली पहचान गया कि शहर ने इसी लड़की की प्रोफाइल दिखाई थी जो शहर की मदद करना चाहती थी, इसीलिए फौरन से उसने शहर की वीडियो अपलोड होने से बचा ली। अभी तो शहर यहाँ बच गई है, लेकिन वहीं शाजिया ने भी कामरान के खिलाफ जो बयान दिया है वो अपलोड ही नहीं हुआ है। और इसी के साथ शाजिया ने अपने मोबाइल में इस सारे मामले की वॉइस रिकॉर्डिंग कर ली है और वो कामरान को एक बार फिर उसके मकसद में कामयाबी दिलाने की उम्मीद दिलाएगी कि मेरे पास ऐसा ठोस सबूत मौजूद है जिसकी बुनियाद पर आप केस जीत भी सकते हैं। और शहर की वकील के साथ मनीषा की भी शामत आने वाली है। यहाँ अब शाजिया के पास मौजूद वॉइस रिकॉर्डिंग ही कामरान को इस सारे मसले से निकालेंगी, जिसके लिए शाजिया एक बार फिर से एक तगड़ी अमाउंट का मुतालबा कामरान से करेगी। और कामरान, जो कि इस केस को जीतने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है, वो भी शाजिया की मुंह मांगी कीमत अदा करने के लिए तैयार हो जाएगा। और अब यहाँ इंस्पेक्टर शफीक का हिस्सा भी शाजिया के खाते में ही आएगा। और शाजिया जितना बड़ा अमाउंट कामरान से लेगी तो इंस्पेक्टर शफीक की तो राल ही बह जाएगी। अब वही कामरान को इस सिलसिले में बहुत ही ज्यादा परेशानी हो रही है कि आखिर वीडियो अपलोड हुई क्यों नहीं। और पुलिस इंस्पेक्टर शफीक का भी यही कहना है कि शायद हमारी किसी ने मुखबरी कर दी है। और कामरान भी इसी खोज में लगा हुआ है कि आखिर वो कौन शख्स है जो ये काम कर सकता है और कौन है हमारा खोजी जो हमारा पीछा कर रहा है। और यहाँ इंस्पेक्टर शफीक अपना शक कामरान पर जाहिर कर देगा और यही कहेगा कि मुझे पूरा यकीन है कि शहर का एक्स हस्बैंड है जो कि अक्सर जगह हमारा पीछा करते दिखाई दिया है, हमें उसके बारे में मालूमात हासिल करना होंगी। और इसी सिलसिले में कामरान अब मुनीब को अपने ऑफिस में बुलाकर इन्वेस्टिगेशन के लिए कह देगा कि शहर के एक्स हस्बैंड का पता करो कि वो कौन है, क्या करता है, सारी मालूमात ला कर दो। और वहीं मुनीब भी कामरान को बताने वाला है कि शहर का एक्स हस्बैंड कहीं और नहीं बल्कि आपके इर्द गिर्द ही मौजूद है और आपके ही ऑफिस में काम करता है, जो कि रिसेंटली शहर की जगह अपॉइंट किया गया है और आपने खुद ही उसकी हायरिंग भी की है, जिसे शहर ने आपके ऑफिस में खुद प्लान किया है। मुनीब की ये सारी की सारी बातें सुनकर कामरान पर तो जैसे बम गिर जाएगा और वो यही सोचेगा कि अली ऐसा क्यों कर रहा है। फिलहाल तो कामरान मुनीब को वापस भेज देगा और इसी के साथ अब कामरान अपने वकील बुखारी को भी केस के सिलसिले में कॉल करेगा कि अब आप अपने दलाइल को कैसे तैयार करेंगे, क्योंकि इंस्पेक्टर शफीक ने तो हमें चूना लगा दिया है। और बुखारी भी कहेगा कि देख लें 2 नंबरियां करने का अंजाम, यही सब कुछ होता है ऐसे कामों में। और कामरान कहेगा कि मुझे आपकी बातों से ऐसा क्यों लग रहा है कि आप अपने दलाइल पर कम और मेरी 2 नंबरियों पर ज्यादा डिपेंड करने लगे हैं। और बुखारी भी कहेगा कि 2 नंबरी तो 2 नंबरी होती है ना जनाब, चाहे अदालत के अंदर हो या फिर बाहर हो। खैर, आप आम खाएं, पेड़ गिनकर क्या करना है आपने।
اور وہیں دوسری طرف اب شازیہ والے معاملے کو لے کر منیشا اور سحر بھی بنش کے آفس میں بیٹھی ہوں گی اور کیس کی تیاری کے حوالے سے ڈسکشنز کریں گی۔ یہاں بنش تو یہی کہے گی کہ مجھے تو پہلے ہی شک تھا کہ شازیہ پلانٹڈ ہے اور یہی وجہ ہے کہ مجھے اس سلسلے میں نیگیٹو وائبس آ رہی تھیں۔ بہرحال جو ہوا اچھا ہی ہوا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کامران کے ملازمین کیا مسالہ تیار کر کے لاتے ہیں، اور سحر کہے گی کہ کامران کے ملازم تو وہی رٹو طوطے والے بیانات عدالت میں دیں گے جو کامران کا وکیل بخاری ان کو یاد کروائے گا، اور مجھے لگتا ہے کہ مرید کی گواہی کے بعد ان کا لائر ان کی اور بھی زیادہ تیاری کروائے گا۔ اور وہیں دوسری طرف منیشا بھی روہت سے ابھی تک فاصلہ رکھے ہوئے ہے۔ جب تک کہ روہت سچ کا ساتھ دے کر حقیقت بیان نہیں کر دیتا، منیشا روہت سے فاصلہ ہی رکھے گی، اور یہ چیز روہت کے لیے عذاب بن گئی ہے۔ منیشا نے روہت کو جب یہ بتایا کہ کامران نے ایک لڑکی پلانٹ کی تھی سحر کے خلاف، تب ہی روہت حیران پریشان رہ گیا کہ کامران اس حد تک گر سکتا ہے کہ اپنی جیت کے لیے وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ اس بات کو لے کر روہت اب بھی خود سے شرمندہ ہے کہ وہ آخر کیوں منیشا کی بات نہیں مان لیتا، اور آخر کیوں وہ کامران کے کیس سے پیچھا نہیں چھڑوا لیتا۔ مگر روہت کے پاس کسی بھی بات کا جواب ہے ہی نہیں۔ ایک طرف منیشا اور دوسری طرف دوست، اور اسی کے ساتھ چلتا ہوا بزنس، جہاں ایک جھوٹ بولنے سے روہت کا سب کچھ بچا ہوا ہے، وہیں ایک سچ بول دینے سے اس کی آدھی زندگی تو چھن ہی جائے گی۔ اتنا بڑا سرمایہ، کاروبار سب تباہ ہو جائے گا۔ اب روہت بھی جیسے ہی میٹنگ سے فری ہوگا تبھی کامران روہت کے ساتھ آفس میں ڈسکشنز کرے گا، جہاں یہ ساری باتیں علی سن کر ہنس رہا ہوگا۔ کامران روہت سے یہی کہے گا کہ روہت، تیری بے رخی میری جان لے رہی ہے۔ یار دیکھ میری طرف، میں اکیلا منجدار میں پھنسا ہوا ہوں۔ کرن گھر چھوڑ کے چلی گئی ہے، منیشا سحر کا ساتھ دے رہی ہے، اور میرے ساتھ تو کوئی بھی نہیں ہے۔ کامران روحانسا ہو کر روہت کو بلیک میل کرے گا کہ مگر یار تو میرا دوست ہے نا، میری واحد امید تو صرف تو ہی ہے۔ اگر تو بھی مجھے چھوڑ دے گا تو میں کسے اپنا کہوں گا؟ جسے اپنا سمجھتا ہوں وہ میرے ساتھ نہیں کھڑی ہے، اور تجھے اپنا کہتا ہوں تو تو منہ پھیر لیتا ہے۔ یہاں روہت کامران کی بے بسی اور اس کی حالت کو دیکھ کر یہی سوچے گا کہ آگ بھی تمہاری خود ہی کی لگائی ہوئی ہے، تو اب جلو اور مزہ لو۔ اور اسی کے ساتھ ناظرین، اب کامران بھی علی کو کال کرے گا اور اسے اپنے گھر پر بلوائے گا، اور تب ہی علی ساری گیم سمجھ جائے گا اور ذہنی طور پر تیار ہو جائے گا کہ اسے اب کامران کا سامنا کیسے کرنا ہے۔ یہاں علی کامران کے بلوانے پر پہلے تو مسکرائے گا، پھر جیسے ہی اس کے گھر جائے گا تب کامران اس سے پوچھے گا کہ آپ سحر کو جانتے ہیں کیا، اور علی صاف بتا دے گا کہ وہ میری وائف رہ چکی ہیں۔ تب کامران کہے گا کہ اسی نے تمہیں یہاں پر پلانٹ کیا تھا۔ علی بھی کہے گا کہ اس کے پلانٹ کرنے یا نہ کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، آپ نے مجھے خود میری قابلیت دیکھ کر جج کیا تھا۔ کامران یہاں یہی کہے گا کہ تم سحر کا ساتھ دینا چاہتے ہو، اور اسی لیے تم نے شازیہ کی مخبری کی، اور نہ صرف اس کی مخبری کی بلکہ اسے ایکسپوز کر کے بھی اچھا نہیں کیا۔ تم نہیں جانتے مجھے کہ میں اب تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں۔ اور علی کہے گا کہ کیا ہی بگاڑ لو گے تم میرا، اور کامران علی کے کانفیڈنس سے مروب ہو کر کہے گا کہ تمہاری نوکری، تمہارا کیریئر، تمہاری زندگی سب کچھ برباد کر کے رکھ دوں گا میں۔ اور علی بھی کہے گا کہ ٹھیک ہے، اگر آپ ایسا کرنا چاہتے ہیں تو شوق سے کریں، مگر کامران علی کو ایسے ہی جانے نہیں دے گا، بلکہ اب اس کے سامنے ایک آپشن رکھے گا کہ اگر تم میرے ہاتھوں برباد نہیں ہونا چاہتے ہو تو پھر تم وہی کام پورا کر کے دو جس کام کے میں نے شازیہ کو 50 لاکھ روپے دیے تھے۔ یہاں علی یہی کہے گا کہ میں اس سلسلے میں آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتا، اور کامران پھر فائنلی علی سے کہہ دے گا کہ ٹھیک ہے، پھر جو میرا نقصان ہوا ہے یا تو تمہیں وہ قیمت ادا کرنی پڑے گی یا پھر میرا ساتھ دینا ہوگا، بولو تم کیا چاہتے ہو، دو گے تم میرا ساتھ؟ اور یہاں علی کامران سے یہی کہے گا کہ یو آر اے ڈیویئر، اور کامران بھی کہے گا کہ یس یو آر ایبسولوٹلی رائٹ سیئنگ آئی ایم اے ڈیویئر فار ایوری ون۔ اور علی کامران کو نفرت سے دیکھتے ہوئے یہی سوچے گا کہ اب اسے یہاں پر کیا کرنا چاہیے۔ اسی سلسلے میں وہ سحر کو کال کرے گا اور کہے گا کہ کامران نے میرے سامنے یہ آپشن رکھا ہے، اب تم بتاؤ کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ تو ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا علی کامران کے آفس میں جاب جاری رکھنے کے لیے کامران کا ساتھ دے گا، اور کیا اب روہت کا ضمیر اسے کامران کے خلاف گواہی دینے پر آمادہ کر دے گا، اور کیا شازیہ کے بیانات کے بعد کامران یہ کیس جیت جائے گا؟ اس بارے میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔